रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन ज़मूंग टॉपिक दे बोन। मूंग वेले स्केलेटन, बेसिक ऑफ स्केलेटन। स्केलेटन जोल्ड सनई द बोन और द कार्टिलेज ना हेल्पिंग मटीरियल्स या हेल्पिंग सब्सटेंस पे की कमी हुई लिगामेंट्स ही टेंडन ही और मसल्स ही नूनन बमुंग लेक्चर अखलु सिर्फ द बोन पवारा की बोन से शेरे बोन तासु मख की वेली पर कनेक्टिव टिश्यू के चे डेंस कनेक्टिव टिश्यू की सपोर्टिंग टिश्यू से कम दी सपोर्टिंग कनेक्टिव टिश्यू दागी टू टाइप्स ही यवी कार्टिलेज और यवी बोन। कार्टिलेज हार्ड ही और बोन सॉफ्ट ही नो बोन जमुंग सा द कनेक्टिव टिश्यू यो टाइप्स दे सही दा से शेरे द कनेक्टिव टिश्यू यो टाइप्स दे a type of hard connective tissue, hard connective tissue which form framework of the body is called bone. Bone हड्डियाँ या अड्डू कैसे तो वही a type of hard connective tissue which form framework of the body. आगा type of connective tissue कम चे हड्डी और the body framework जोड़े सही ना या दास इम्ताज़ definition चली कले a type of hard supporting या सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू सही ना जगह दा सपोर्टिव कनेक्टिव टिश्यू देखा नो आगा टाइप ऑफ कनेक्टिव टिश्यूज कम चीज जमू सारा हार्डी और फ्रेमवर्क ऑफ द बॉडी जोड़े स्केलेटन जोड़े आगा टिश्यूज तमंग सवायु बोन नो द बोन टाइप्स सोदी द बोन टाइप्स ऑफ बोन द अड्डू की टाइप्स सोदी नो याद दिवी द अड्डू की टाइप्स चिकम दी 5 दी 5 टाइप्स दी सोदी 5 L I F डबल S लिप्स L I F डबल S लिप्स यो दे L मतलब दे लॉन्ग bone long bones दी यो type of bones is among the on the base of shape हाँ the chapa base माने बदा division में को on the base of shape so types दी 5 lifts L I F double S ये भी long bone वो बॉडी की आग अड्डू की द कमो साइज चे long ही सही लेंथे सेवाई और ये पतला नो आगा तमंगो लॉन्ग बोन और द लॉन्ग बोन तादाद पर बॉडी की सुमर दे द लॉन्ग बोन तादाद दे 90 बॉडी की लॉन्ग बोन सुमर दी 90 बोन से बॉडी की कम दी सुदस्य दी लॉन्ग लाइक ह्यूमरस बोन शो टेबिया शो फेबोला शो अल्ना शो रेडियस शो फीमर बोन शो या फेलेंजीज वाला बोन चिकम दी तमंग लॉन्ग बोन हो सही शो दे तादाद सो दे 90 बोन जमुक सर बॉडी की लॉन्ग बोन्स दी वेम दे आई द आई मतलब सरे द आई मतलब दे एर रेगुलर बोन्स इरेगुलर बोन्स बॉडी की आगा बोन्स आगा शेप इरेगुलर ही सिंपल या स्पेसिफिक ज्योमेट्रिकल शेप नहीं चिरागा लेंथ हो वेट हो मतलब चौड़ाई लंबाई ऊंचाई तो स्पेसिफिक डिफाइन किया या स्पेसिफिक स्ट्रक्चर लरीना द दी किस्म बोन स्ट्रक्चर बा स्पेसिफिक नहीं लगा फॉर एग्जांपल वर्टेब्रा शो वर्टेब्रल कॉलम किसी कम दी फेस की दासी बोन्स दी और हेफ बोन्स चिकम दी दा इरेगुलर बोन्स दी नु दे तमंग सो इरेगुलर बोन्स और द दी तादाद पर बाड़ी की सो दे 48 बॉडी की सूदी
48 बोन्स چې کوم دي دا irregular bones دي. دویم دی موږ سره F مطلب flat bones. هغه بونز کم چې فلیټ وي، فلیټ ټایپ وي، صحیح ده. نو هغه بون ته هموار ټایپ بونی، نو هغه ته موږ سو فلیټ بون. او د فلیټ بون فار ایگزامپل ریبس شو، سټرنم بون شو، دا فلیټ بون دی. سکیپولا شو یا فرنټل شو، اکسیفیټل بون شو، دا بونز چې کوم دي دا فلیټ بونز دي. نو دې ته موږ سو فلیټ بون. او دې تعداد په باندې کې سو دی 36. سو بونز دي 36 بون چې کوم دی په باډي کې دا فلیټ بون دي. بل دې اس، د اس مطلب دې شارټ بون، شارټ بونز. هغه بونز چې هغه شارټ دي، سمال بونز دي، صحیح ده. شارټ مطلب سمال بونز چې هغه لارج نه وي، نه لانګ وي، نه irregular وي، نه فلیټ وي، شارټ بونز دي. لکه زمونږ چې کارفل بونز کوم دي، ټارسل بونز چې کوم دي دا څه دي؟ دا شارټ بونز دي، صحیح شو. او د شارټ بون تعداد سو دی، د شارټ بون تعداد دی 28. باډي کې سو بون شارټ دي، 28 بون په باډي کې شارټ بون دي. بل دی اس مطلب سیزامائڈ بون، سیزامائڈ بونز. دا هغه بون دي چې دا به ډایرکټ کنیکشن د بل بون سره نه وي. د سیزامائډ بون به ډایرکټ کنیکشن د بل بون سره نه وي، دا به د ټینډن په منځ کې پراته وي. تھرو ټینډن به یو بل بون سره دا کنیکشن ساتي، خو د ټینډن په منځ کې به پروتي، ډایرکټ به د سره بون بل اٹیچ نه وي، صحیح ده. نو دې ته موږ سیزامائډ بون وو. او د سیزامائډ بون تعداد سو دی زموږ سره 4. سو دی 4. دې کې 2 فټیلا بونز دي او 2 پکې فیسیفام بونز دي، صحیح شو. دلته کارفلز کې یو بونی فیسیفام بون ورته مونږ فیسیفام، او یو دلته فټیلا دی او بل دلته فټیلا. نو څلور بونز چې کوم دي دا سیزامائډ بون دي، 28 شارټ بون دي، 36 فلیټ بون دي، او irregular بون 48 دي، او 90 بونز چې کوم دي دا لانګ بون دي. نو ټوټل بون څومره شو؟ ټوټل بون څومره شو؟ 90 प्लस 48 प्लस 36 प्लस 28 प्लस 4, 8 और 6 14, 14 8 22, 22 और 4 26, 6 2 2 9 11, 11 और 4 15, 15 और 3 18, 18 और 2 20, 206. नो टोटल बून पवाड़े की सूदी 206. टोटल बून पवाड़े की सूदी 206. टोटल बून्स, टोटल बून्स पवाड़े की सूच वाला कम होसे ना 206. 206 की जमुक सर 100 टाइप्स ऑफ बूंदी, 5 टाइप्स ऑफ बूंदी ऑन द बेस ऑफ शेप. और 5 से शेदी लिप्स दाला पजात के लिप्स, LIFSS लिप्स. L मतलब लॉन्ग बून 90 तादाद है सूदी 90 90. I मतलब इरेगुलर बून तादाद है सो दे 48 48. F मतलब फ्लैट बून, द फ्लैट बून तादाद सो दे 36 36. S मतलब शार्ट बून तादाद सो दे 28. सही था. देखिए कार्पल्स और मेटा कार्पल्स. और S मतलब सिजामाइड बून तादाद सो दे बाड़े की 4. नराजी टोटल प्लस के दे नाराजी 206. और बाड़े की टोटल बून जमंग सर सूदी 206 टोटल एडल्ट बून दी. एडल्ट बॉडी की टोटल बून सुम रही 206. सही था. नो दैट टाइप्स दी ऑन द बेस ऑफ शेप. बाजी बून शेप ब लॉन्गी, बाजी बा इरेगुलर स्ट्रक्चर न ज्योमेट्रिकल स्ट्रक्चर बनी, न बाजी बा फ्लैट हुई, द बाजी बा शॉर्ट स्ट्रक्चर हुई, और बाजी बा सिजामाइड बून. सिजामाइड मतलब दा पर टेंडन की दन न पराता ही. सही ना. नो दैट टाइप्स ऑफ बून ऑन द बेस ऑफ शेप. सही ना. लिप्स होना नहीं रही गया लगा. लिप्स द चाना चढ़ते ही रही कि LIF वाली गया.
او کنه بیا چانه نه یریږي ښه. د بون ټایپس څو دي؟ 5. کم کم دي؟ لپس LIFSS فنکشن. نو د بون فنکشن د سکیلیټن چې کوم فنکشن موږ ویلو بالکل هغه سي فنکشن دی، سیم فنکشن دی د دواړو، ځکه چې سکیلیټن جوړ له چانه دی لکه جوړ د بون نه دی. نو بون چې کوم فنکشن یې ظاهره خبره ده هغه به د سکیلیټن می خو یو فنکشن یې سیوای فنکشن یې صحیح فریم ورک جوړېدل، هغه په خپل فریم ورک او د دې بدا فنکشن چې دا فریم ورک جوړی. دې لپاره موږ ساده یو سنټنس لیکلو په بل ورځ چې سم پاکستانی players show extra momentous struggle हो सके in football. सही था को फुटबॉल की सही था हाल तुमको क्रिकेट अखिसो को फुटबॉल में अखिस्तो को टेनिस हो कर सो दिल तसदे फुटबॉल दे. नो उस बेलक स्पेसिफिक को सबे को लगा स्पेसिफिक बेकू. एस मतलब सपोर्ट मतलब यो फंक्शन इस से सपोर्टिव फंक्शन. पी मतलब प्रोटेक्शन. पी मतलब प्रोडक्शन ऑफ ब्लड सेल्स. रेड बोन में हो सके ब्लड सेल्स फॉर्मेशन की क्या. एस स्टोरेज ऑफ मिनरल्स. मिनरल्स कई. ई एंडोक्राइन रेगुलेशन. दामों गबलोस पर स्केलेटन की वैल्यू. हाँ. एम मूवमेंट. मूवमेंट वाकई. एस स्टोरेज ऑफ फैट्स. येलो बोन मेरो बा फैट स्टोर कई. एफ फ्रेमवर्क बा जोड़ाई शेबा कई लगा फ्रेमवर्क बा जोड़ाई मतलब स्केलेटन बा जोड़ाई. हाँ दा बून बस कई स्केलेटन बा जोड़ाई. नो दा यो फंक्शन बे एक्स्ट्रा फंक्शन ही द स्केलेटन द फंक्शन ना. नो सेंटेंस अगर जोड़ सेंटेंस दे सम पाकिस्तानी प्लेयर शो एक्स्ट्रा मोमेंटस स्ट्रगल. सही शो खुदल तो बस ही इन फुटबॉल. और एफ मतलब फ्रेमवर्क जोड़ा वाल द बॉडी स्केलेटन बस जोड़ाई.